سیوري نیولې ده مرګري دلته کې راغلی یو کباب لپاره او چې دین اورس ډیر زیات دي په نمبر ملا पर्ची क्यों आदमी पकड़ा है? देखें ये क्राउड होने की वजह से जो है ना तो ये पर्ची देते हैं ताकि नंबर से जो है ना आपका ऑर्डर मिले आपको, हाँ, इधर ताकि रश। देर ना हो। रश होता है तो इस वजह से नंबर के हिसाब से चलते हैं, तो ये बहुत जबरदस्त सिस्टम है। अच्छा आदमी क्यों पकड़े? बस रश की वजह से कतार में खड़े हैं, अपनी बारी का इंतजार कर। अच्छा बारी आ जाएगा तो आपको कबाब मिल जाएगा, ऐसे लोगों के नहीं मिलते? नहीं अपनी बारी से मिलेगा। अच्छा पर्ची लेस क्यों नहीं मिले? دا کباب په لمبر دی، په لمبر پرچه باندې ملاویږي، मगर नंबर न मिले نه ملاویږي په لمبر. ملنګ دی وې فقیر دی وې کچکول می ګرځولې چې کباب پیرا سرا کباب مدینہ کې کباب بغیر نمبر ملاوي دلې چې کباب پیرا سرا نه پیژانه په نمبر ملاويږي بغیر نمبر خو نه ملاوي. دا څنګه چې ما درته غانم ویل نه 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 چوغړی ګم بیا نه کی نه نه پلیز پلیز نمبر پلیز نه رشته دا ټول ولړ ټول پلیز مال راکړه